अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हमारी वीडियो का मौजू है ECCE ट्रेनिंग में जो पहला मॉड्यूल है साइंस ऑफ चाइल्ड डेवलपमेंट में। आज हमारा टॉपिक है ब्रेन डेवलपमेंट। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, जब एक बच्चा बेबी पैदा होता है तो उसका ब्रेन यानी दिमाग साइज़ में एक बालिग एडल्ट आदमी के दिमाग की 1/4 यानी क्वार्टर हिस्से जितना होता है। 3 सालों में वो साइज़ में तकरीबन बालिग आदमी जितना हो जाता है और 6 साल की उम्र में तकरीबन मुकम्मल हो जाता है साइज़ के एतबार से, जबकि दिमाग के कुछ हिस्से बलूगत तक भी नश्व नुमा पाते रहते हैं। इंसानी ब्रेन यानी दिमाग छोटे छोटे सेल्स न्यूरॉन से बना होता है और पैदाइश के वक्त उसकी ज़रूरत के तमाम न्यूरॉन उसके ब्रेन में मौजूद होते हैं, जिनकी तादाद तकरीबन 100 बिलियन यानी 100 अरब तक होती है। लेकिन ये न्यूरॉन आपस में कनेक्टेड नहीं होते। न्यूरॉन मैसेज सेंड और रिसीव करते हैं, लेकिन उस वक्त जब ये एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। जब एक न्यूरॉन दूसरे से कनेक्ट करता है तो सिनॉप्स कनेक्शन बनाता है और यही सिनॉप्स कनेक्शन ब्रेन की डेवलपमेंट कहलाती है। जैसे जैसे ब्रेन ज़्यादा कनेक्शन बनाता जाता है, बच्चे की मेमोरी, लैंग्वेज, प्रॉब्लम सॉल्विंग और थिंकिंग बेहतर बनती जाती है। सिनॉप्स कनेक्शन वो जगह होती है जहां न्यूरॉन एक दूसरे से कनेक्ट और कम्युनिकेट करते हैं। जितने ज़्यादा सिनॉप्सिस बनेंगे उतनी ज़्यादा लर्निंग होगी। ये सिनॉप्स न्यूरॉन के दरमियान वायरिंग की तरह होते हैं। जहाँ भी वायरिंग मुकम्मल हो तो आप देखते हैं कि सर्किट मुकम्मल होता है और इलेक्ट्रिसिटी चलने लगती है। जब बच्चे का दिमाग 100 ट्रिलियन ब्रेन सिनॉप्स बना लेता है तो वो मुकम्मल सेहतमंद दिमाग कहलाता है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है ये सिनॉप्स कनेक्शन की सलाहियत कम होती जाती है और इब्तदाई उम्र में बने हुए न्यूरॉन कनेक्शंस ही मजबूत रहते हैं। 2 साल का बच्चा एक बालिग आदमी से दुगने सिनॉप्स बनाता है। जब न्यूरॉन के सिनॉप्स नहीं बनते जिन न्यूरॉन्स के, वो न्यूरॉन आहिस्ता आहिस्ता मर जाते हैं क्योंकि वो इस्तेमाल नहीं होते और उनका कनेक्शन नहीं बन पाता है। ECCE में बच्चा सबसे ज़्यादा अपने एनवायरनमेंट से सीखता है और बच्चे के इर्द गिर्द तमाम चीज़ें और लोग जो हैं वो उसका एनवायरनमेंट होते हैं। अब आते हैं जो इस टॉपिक के साथ वीडियो रिलेटेड है जो सजेस्ट की गई है ट्रेनिंग में। हम उस वीडियो का जो मतन है या उसमें जो कुछ कहा गया है अब उसकी तरफ आते हैं। साइंस हमें बताता है कि हमारी ज़िंदगी के इब्तदाई सालों में किए गए तजुर्बात दर हकीकत हमारे नशो नुमा पाते दिमाग की फ़िज़िकल तामीर को मुतासिर करते हैं। हमारा दिमाग उन तजुर्बात की बिना पर वजूद में आता है। जिस तरह घर के लिए दीवारों और छत को सहारा देने के लिए मजबूत बुनियादों की ज़रूरत होती है, इसी तरह दिमाग को मुस्तकबिल की नशोनुमा के लिए एक मजबूत बुनियाद की ज़रूरत होती है। अब हमारे सामने एक उन्वान है कि हाउ इज़ अ सॉलिड ब्रेन फाउंडेशन बिल्ट एंड मेंटेन्ड, कि किस तरह एक मजबूत दिमाग की बुनियाद रखी जा सकती है और उसको बरकरार रखा जा सकता है। इसके लिए ज़रूरी है कि केयर गिवर और बच्चे के दरमियान में सर्व एंड रिटर्न इंटरेक्शन हो, और यही सर्व एंड रिटर्न इंटरेक्शन जो है ये मजबूत आर्किटेक्चर बनाता है, दिमागी फ़ालियत को एक अच्छी बुनियाद देता है और ओवरऑल बच्चे की हेल्थ को भी बेहतर बनाता है। यानी बच्चे और केयर गिवर का ताल्लुक रेस्पॉन्सिव और अटेंटिव हो। वो बच्चे को केयर गिवर सपोर्ट करे, उसको इनकरेज करे, किसी काम के शुरू करने में उसकी हेल्प करे, ख़त्म करने के वक्त उसकी तरफ तवज्जो दे और नया काम शुरू करते वक्त भी उसके साथ हो। बच्चे को अपनी बारी का इंतज़ार करने की तरगीब दे। तो ये सर्व एंड रिटर्न इंटरेक्शन जो है ये पहली शर्त है बच्चे और केयर गिवर के दरमियान कि उसका ब्रेन जो है वो उसकी तामीर अच्छी। नंबर 2, केयर गिवर और बच्चे के दरमियान में आई टू आई एंड टच कॉन्टैक्ट हो। आई टू आई एंड टच कॉन्टैक्ट हो, यानी जब वो एक दूसरे से बात कर रहे हों तो एक दूसरे की तरफ देख रहे हों और वो उसको जो है टच करके भी उसको चीज़ें समझाए। सिंगिंग है जिस तरह, गेम खेलना है और इसी तरह की जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं उनमें आई टू आई
اور ٹچ کانٹیکٹ ہونا ضروری ہے. اور یہ باتیں یعنی یہ کانٹیکٹ ان کے جو ہیں آئی ٹو آئی اور ٹچ یہ سارے دورانیے میں جب تک وہ اس کے زیر تعلیم رہے اس کے زیر تربیت رہے وہ یہ ریپیٹ ہونی چاہیے تاکہ بچے کے دماغ کے تمام فیچرز کی ڈیولپمنٹ ہو سکے. تیسرے نمبر پر سٹریس ہے. سٹریس کی ہیں دو اقسام, گڈ اور ٹاکسک. گڈ سٹریس جو ہوتا ہے وہ عارضی طور پر یعنی روٹین ورک میں سٹریس, جس طرح نئے لوگوں کو ملتے وقت بچے میں تھوڑا سٹریس ہوتا ہے یا امتحان ٹیسٹ کی تیاری کر رہا ہے تو اس میں تھوڑا سٹریس ہوتا ہے, لیکن یہ سٹریس جو ہے یہ غلط نہیں ہے بلکہ یہ اچھا ہوتا ہے اس کے لیے. کیونکہ بچے کے تمام فیچرز جو ہوتے ہیں اس میں سٹریس بچوں کو چیلنجز کے لیے تیار کرتا ہے, یعنی چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے وہ انہیں تیار کرتا ہے. دوسرا جو ہے ٹاکسک سٹریس, یہ نقصان دہ ہوتا ہے. یہ بچوں کو نیگلیکٹ کرنے سے, ابیوز کرنے سے, گالم گلوچ, اس کی توہین کرنے سے جو ہے یہ چیزیں جو ہے ٹاکسک سٹریس پیدا ہوتا ہے. اور اگر جس وقت یہ سٹریس پیدا ہوتا ہے اس کو سنبھالنے کے لیے, اس کو سپورٹ کرنے کے لیے کیئر گیور نہ ہو اس کی ہیلپ کرنے کے لیے, تو اس کے ذہن کا بنیادی اسٹرکچر ڈیمیج ہو سکتا ہے. اور برین کی اچھی بنیاد اور سپورٹ نہ ہونے کی وجہ سے اسے ساری زندگی برین اور ہیلتھ پرابلمز ہو سکتے ہیں, اور ممکن ہے کہ مستقبل میں وہ ایڈکشن یعنی نشے وغیرہ کا عادی بھی ہو سکتا ہے. چوتھے نمبر پہ ہے بیسک ایموشنل اینڈ سوشل سکلز کی گروتھ. جو چیز برین آرکیٹیکچر میں سپورٹ کرتی ہے وہ ایموشنل اینڈ سوشل سکلز کی گروتھ ہے. اگر ان کی گروتھ ٹھیک ہو گئی تو بچہ توجہ بھی دے گا چیزوں کی طرف, یعنی پے اٹینشن ہوگی اس کی, ٹوائز کو شیئر کرے گا, دماغی صلاحیت کو استعمال کرے گا, یعنی مختلف پرابلمز کو سالو کرنے میں اس کو مدد ملے گی, ڈیسیجن میکنگ کی صلاحیت بھی اس کی بہتر ہوگی. تو سائنسدان یہ بیسک سوشل اینڈ ایموشنل سکلز کو ان کی اہمیت کی وجہ سے ایگزیکٹو فنکشن کہتے ہیں, سیلف ریگولیشن کہتے ہیں. اس کو بچے کے دماغ کی سپیس میں ایئر ٹریفک کنٹرول ٹاور سے تشبیہ دی جاتی ہے. کنٹرول ٹاور سے جس طرح منسلک جہاز ہر وقت جو ہے لینڈ اور فلائی کرتے رہتے ہیں, تو کنٹرول ٹاور میں بیٹھا ہوا شخص جہازوں کی آمد و رفت کی طرف پوری توجہ دیتا ہے تاکہ وہ بحفاظت لینڈ اور فلائی کر سکے اور کوئی حادثہ نہ ہو. بچے کا دماغ بھی اسی طرح ہر وقت متحرک اور بیزی رہتا ہے اور وہ چیزوں کو دیکھتا رہتا ہے, پوری غور کرتا رہتا ہے اس کی طرف اور ان کی طرف متوجہ رہتا ہے. بچہ اپنے ارد گرد کے واقعات پر ریئیکٹ کرتا ہے, وہ پریشانیوں کا سامنا کر رہا ہوتا ہے, ان کا مقابلہ کر رہا ہوتا ہے. ان سکلز کی گروتھ اس کو چیلنجز کا مقابلہ کرنے اور سٹریس کو مینیج کرنے میں مدد دیتی ہے. پازیٹیو اور لیول مینٹل ہیلتھ کے لیے یہ چیزیں صلاحیت کا ہونا, یعنی ایموشنل اینڈ سوشل سکلز کا اور یہ سٹریس کا سامنا کرنے کا یہ صلاحیت ہونا ضروری ہے. ان سکلز کی گروتھ کے ساتھ بہترین فیوچر کے لیے ہمیں بہترین برینز تیار کرنے ہوتے ہیں. تمام بچوں کو برین ڈیولپمنٹ کے لیے بہترین ماحول فراہم کرنا ہوگا. تو یہ ہماری برین ڈیولپمنٹ کے حوالے سے جو ہے جو مینیول میں اور جو ویڈیو ہے یہ اس کا جو ہم نے ایک بہتر طریقے سے سلیس اور آسان طریقے سے آپ کے سامنے اس کو پیش کیا گیا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.